अप्रैल 2016 में जब बैंड बाजा बारात के साथ पानामा दस्तावेज को मंजर-ए-आम पर लाया गया तो मैं उनकी बाबत हरगिज हैरान नहीं हुआ था। पत्नी अजीज में मगर दुहाई मच गई, फड़े गए की आवाजें बुलंद होना शुरू हो गईं। हमारी अक्सरियत ने यह तय कर दिया कि इन दस्तावेज में 400 से ज्यादा जिन पाकिस्तानियों के नाम हैं वो रिश्वतखोर और टैक्स चोर हैं। कौम की दौलत लूट कर उन्होंने ऑफ शोर कंपनियां बना रखी हैं, उनका एहतसाब लाजमी। मैं हर एतबार से मतवसत तबके से ताल्लुक रखता हूँ। जवानी में इनकलाबी शलाबी भी रहा था, दूर हटो सरमाएदारों के नारे भी बुलंद करता रहा। इसके बावजूद निहायत आजिजी और साबित कदमी से ये अर्ज करता रहा कि मुनाफा कमाने की हवस सरमाएदाराना निजाम की कलीद होती है। पाकिस्तान ही नहीं, दुनिया भर के मुनाफा खोर मगर हुकूमतों को टैक्स देने से भी गुरेज करते हैं। उनके गुरेज को कानूनी रास्ते अलबत्ता हुकूमतों ही ने फराहम कर रखे हैं। ये रास्ते मौजूद न होते तो अमीर और गरीब के दरमियान फासले गालिबन महसूस ही न होते। हमें पूरे आलम में मुआशी बराबरी का माहौल नजर आ रहा होता। सरमाएदारों की मोहताज सियासी जमातें जो कानून बनाती हैं वो मोम की नाक होते हैं। आमदनी और टैक्स के तनाजुर में कानूनी जबान में दो इस्तिलाहें इस्तेमाल होती हैं, एक है टैक्स इवेजन या टैक्स चोरी और दूसरी है टैक्स अवॉइडेंस यानी टैक्स की अदायगी से गुरेज। चोरी जुर्म है मगर गुरेज गुनाह तसव्वुर नहीं होता। गुरेज की सहूलत को बल्कि बुरुए कार लाने के लिए ऑफशोर कंपनियों का निजाम कायम हुआ। ये निजाम बरतानिया और अमेरिका जैसे ममालिक ही ने अपनी अजारादार कंपनियों की आसानी के लिए मुतारिफ करवाया था। आपने एप्पल नामी कंपनी का नाम यकीनन सुन रखा होगा। कागजों में उसकी मालिक भी एक ऑफ शोर कंपनी है। मैं उस कंपनी का जो फोन और लैपटॉप इस्तेमाल करता हूँ वो एप्पल की दरियाफ्त और फराहम करदा टेक्नोलॉजी के जरिए चीन में बनाया गया था। उसे पाकिस्तान की दुकानों में ऑफ शोर कंपनी ही ने बेचा। मुझे हुकूमत पाकिस्तान को अपनी खरीदारी का टैक्स देना पड़ा मगर एप्पल को मिला मुनाफा अमरीकी हुकूमत के टैक्स नेट में नहीं आया। दूसरी आलमी जंग के बाद आने वाली कई दहाइयों में सरमायादाराना ममालिक में कम्युनिज्म के खौफ से सोशल सिक्योरिटी और बेरोजगारी अलाउंस वगैरह मुतारिफ करवाए गए थे। उन्हें तवानतर बनाने के लिए सेठों से ज्यादा टैक्स लेना लाजमी था। मुनाफाखोरों को यह निजाम पसंद नहीं आया। टैक्स से गुरेज के रास्ते ढूंढे और यूं ऑफशोर कंपनियां वजूद में आना शुरू हो गई। इन कंपनियों से मगर सरमाएदाराना हुकूमतें उस वक्त खाइफ होना शुरू हो गई जब तीसरी दुनिया से उठे मनशियात के सौदागरों ने अपनी कमाई भी इन कंपनियों के जरिए वाइट या बाकायदा बनाना शुरू कर दी। इसके अलावा कई दहशतगर्द तंजीमें भी उनके जरिए हथियार वगैरह खरीदना शुरू हो गईं। 1980 के बस से लिहाजा मुतालबा शुरू हुआ कि बैंकों में जमा शुदा रकूम हुकूमतों से खुफिया न रखी जाएं। ऑफशोर कंपनियां चाहे टैक्स न भी दें मगर अपने खाते हुकूमती पड़ताल के लिए खुले रखें। इस सदी का आगाज होते ही बरतानिया जैसे ममालिक में यह ख्याल भी फरोग पाया कि दुनिया के गरीब ममालिक को इमदाद के नाम पर सरमायादाराना ममालिक के टैक्स गुजारों की अदा करदा रकूम से जो सरमाया फराहम किया जाता है उसे अवाम की खुशहाली के मंसूबों पर खर्च करने के बजाय पसमानदा ममालिक के ताकतवर लोग अपनी जेबों में डाल लेते हैं। मकसद इस तहरीक का पाकिस्तान जैसे ममालिक के गरीबों की मदद यकीनी बनाना हरगिज नहीं था। बहुत मक्कारी से सोच ये परवान चढ़ाई गई कि गरीब मुल्कों की मदद के नाम पर सरमाया न खर्च किया जाए। बरतानिया और अमेरिका जैसे ममालिक में भी गरीबों की तादाद अब तेजी से बढ़ रही है। दीगर ममालिक के गरीबों की देखभाल की बजाय लिहाजा अव्वल खेश का रवैया अख्तियार किया जाए। बरतानिया का बोरिस जॉनसन और अमेरिका का डोनाल्ड ट्रंप मज़कूरा सोच के भरपूर नुमाइंदे साबित हुए। ऑफशोर कंपनियों के खिलाफ निहायत धांसू दिखती सहाफियों की बैनुल अक़वामी तंजीमें अपनी जंगुसल नजराती तहकीक से दर हकीकत पाकिस्तान जैसे ममालिक के अमीर तबकात को बिला इस्तिस्ना चोर और लुटेरे ही साबित करना चाह रही होती हैं।
ان کی لگائی رونق سے میرے اور آپ جیسے بے وسیلہ لوگوں کے دلوں میں نسلوں سے پلتی جلن کو وقتی تسکین مل جاتی ہے۔ ٹھوس مالی اعتبار سے بالآخر حاصل مگر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے سرمایہ داروں، طاقتور سیاستدانوں اور اعلیٰ ترین حکومتی اور ریاستی عہدوں پر فائز رہے افراد کی جانب سے مبینہ طور پر قوم کی لوٹی ہوئی دولت اور اس سے خریدی جائیدادیں برطانیہ جیسے ممالک کے بینکوں اور شہروں میں بدستور محفوظ رہتی ہیں۔ اس ضمن میں اگر آپ کے دل و دماغ میں اب بھی کوئی امید باقی ہے تو برائے مہربانی فقط اتنا یاد کر لیں کہ حال ہی میں برطانیہ کی مالی جرائم کے خلاف بنائی ایجنسی نے طویل تحقیق کے بعد شہباز شریف اور ان کے ہونہار فرزند کے اثاثوں کی بابت اپنے ملک کی عدالت کو کیا بتایا ہے۔ 1980 کے وسط سے منی لانڈرنگ اور آف شور کمپنیوں کے بارے میں لکھی کئی کتابیں غور سے پڑھنے کے بعد مجھے پاناما پیپرز نامی طوفان نے ہرگز کوئی امید نہیں دلوائی تھی۔ نواز شریف کا ان دستاویزات میں نام نہیں لکھا گیا تھا، وہ مگر پاناما دستاویز کی وجہ سے اٹھے طوفان کی زد میں آئے۔ میں ان کی سیاست کا کبھی مداح نہیں رہا، بارہا مگر ٹیکس چوری اور ٹیکس سے گریز کے مابین فرق سمجھانے میں وقت ضائع کرتا رہا۔ محض صحافیانہ کاوش کی وجہ سے لفافہ بھی پکارا گیا۔ نواز شریف کے حوالے سے آصف سعید کھوسہ جیسے دیداور جج بھی اگرچہ پاناما دستاویز سے فائدہ نہ اٹھا پائے، بالآخر اقامہ کی بنیاد پر نواز شریف کو تا حیات نااہل قرار دے کر وزارت عظمیٰ سے فارغ کر دیا گیا۔ میں آج بھی مصر ہوں کہ نواز شریف کی برطرفی اور نااہلی پاناما دستاویز کی وجہ سے نہیں ہوئی تھی۔ ہماری ریاست کے چند طاقتور افراد ان سے ہر صورت نجات حاصل کرنا چاہتے تھے۔ عمران خان کی صورت انہیں عوام میں مقبول ایک طاقتور معاون بھی مل گیا۔ نواز شریف کے علاوہ جن دیگر پاکستانیوں کے نام پاناما دستاویز میں آئے تھے آج بھی زندگی کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ پاناما دستاویز کی حقیقت کو بخوبی جانتے ہوئے میں پنڈورا لیکس نامی ایک نئے ڈرامے کا بے چینی سے ہرگز منتظر نہیں تھا۔ اتوار کی رات بالآخر 9:30 بجے وہ لیکس منظر عام پر آ گئیں۔ اس سے ایک روز قبل ہی مگر پیغام مل گیا تھا کہ پنڈورا عمران خان صاحب کا پاناما نہیں بن پائے گا۔ لاہور کے زمان پار کے رہائشی فرید نامی شخص کی وضاحتیں پنڈورا لیکس کے منظر عام پر آنے سے 24 گھنٹے قبل ہی متاثر کن انداز میں برسر عام آ چکی تھی۔ بینڈ باجے اور بارات کے ساتھ اتوار کی رات ٹی وی سکرینوں پر جو نام نہاد سنسنی خیز ڈرامہ رچایا گیا ہے وہ اردو محاورے کا وہ پہاڑ ہے جسے بہت کاوش سے کھودنے کے بعد جو برآمد ہوتا ہے وہ فقط ہنسنے کو مجبور کر دیتا ہے۔ سرمایہ دارانہ نظام جب تک قائم ہے آف شور کمپنیاں بھی پوری گج وج کے ساتھ اپنا وجود برقرار رکھیں گی۔